बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। आज 9 अप्रैल है, दिन है मंगल का। आज 2024 है, लेकिन 9 अप्रैल 2022 को एक बहुत बड़ा सानहा हुआ था, जिसमें इमरान खान की चलती हुकूमत को गिरा दिया गया था, जिसे रिजीम चेंज का नाम दिया गया था। ताकतवर भी परेशान हैं। अवाम ने ये दिन इमरान खान के नाम कर दिया है और आज पूरे मुल्क में जो पुरअमन रैलियां हैं वो निकाली जाएंगी। इमरान खान की हिमायत का ऐलान किया जाएगा एक बार फिर। वहीं पर नवाज शरीफ लंदन से एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नून लीग के लिए ऐसे ही है जैसे मौत का घाट होता है। ये दावा बहुत बड़ा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने एक सख्त बयानिया जो है वो अपनाना है। इसका जो इशारा है वो गुज़श्ता रोज राना सनाउल्लाह साहब भी दे चुके हैं, जब उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने हमेशा मज़ाहमत की सियासत की है, हमेशा उन्होंने मज़ाहमत की है। लिहाजा ये एक पॉइंट जो है वो उजागर किया गया था कि नवाज शरीफ आने वाले वक्त में एक बड़ा सख्त बयानिया जो है वो लॉन्च करने वाले हैं। इसके साथ मोहम्मद जुबैर नून लीग के बड़े करीब थे, असद उमर के भाई हैं, लेकिन नून लीग के साथ वफादारियां इनकी किसी से ढकी छुपी नहीं हैं। मोहम्मद जुबैर ने हद कर दी है और रहती कसर जो है वो शाहिद हाकान अब्बासी साहब ने पूरी कर दी है। एक तो शाहिद हाकान अब्बासी साहब ने अपनी जमात जो है वो रजिस्टर करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन से राब्ता किया है, लेकिन आज उन्होंने जो बात कर दी है वो बात शायद शहबाज शरीफ साहब को रात सोने ना दे और नवाज शरीफ साहब की जो नींदें हैं वो ऑलरेडी शाहिद हाकान अब्बासी और दीगर जो नून लीग के रहनुमा हैं उन्होंने उड़ा रखी हैं। इस्तीफे का जो है वो मुतालबा सामने आ रहा है। वीडियो की तफसील में चलते हैं, उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। और कमेंट सेक्शन में आप अपनी कीमती आरा से भी जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले हम ये जो खबर हुकूमत के बारे में है इस पर बात करते हैं। शहबाज शरीफ साहब सरकारी दौरे पर इस वक्त सऊदी अरेबिया में मौजूद हैं, साथ में उनके जो वुज़रा हैं उनका काफिला भी मौजूद है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद है। ईद तो छोटी है, आज 29 रोजे हो गए, कल ईद होगी या परसों ईद होगी, लेकिन ईद छोटी है, लेकिन इस पर जो बड़ा टीका है वो हुकूमत ने लगा दिया है, यानी कि बिजली जो है वो दोबारा से महंगी कर दी गई है। अभी इस वक्त आप एक जो यूनिट है उसे कैलकुलेट करें तो वो अप्रोक्सीमेटली 62 रुपीज का पड़ रहा है पर यूनिट। कमर्शियल यूनिट की बात कर ली जाए तो वो तकरीबन 90 रुपए का हो चुका है। तो छोटी ईद पर यह बड़ा जो तोहफा है ये शहबाज हुकूमत ने दिया है और ये गाहे बगाहे है। आपको हर महीने में 2-3 तोहफे इस तरह के जरूर मिला करेंगे। ये है वो इनाम आपका, ये है वो समर जो 2022 में इमरान खान की चलती हुकूमत को गिराकर ये जो अरस्तू हैं ये हम पर मुसल्लत किए गए थे। मोहम्मद जुबैर साहब ये बड़े क्लोज रहे हैं नवाज शरीफ साहब के, मरियम नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के, लेकिन अब शायद इनका जमीर जाग उठा है। मोहम्मद जुबैर जो है उन्होंने आज कहा है कि वजीर आजम को हुकूमती उमूर की गहरी समझ बूझ है ही नहीं है। यह बात उन्होंने एक प्रोग्राम में की है। मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब इतने पानी में नहीं है, उनका इतना कैलिबर ही नहीं है कि जनाब अली वो हुकूमत चला सके, उनकी सूझबूझ इतनी नहीं है, इसमें तो कोई शक नहीं है। जैसी बोंगियां शहबाज शरीफ साहब ने मारी हैं या मारते हैं उससे कोई दो राहे नहीं है कि जो मोहम्मद जुबैर की बात है वो गलत हो। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि आज नून लीग के पास न सलाहियत है ना इनका अपना मैंडेट है। ये मोहम्मद जुबैर साहब का बड़ा अहम बयान है। लेकिन बात सिर्फ यहां तक नहीं है। मुस्लिम लीग नून के देरीना साथी शाहिद हाकान अब्बासी साहब कदावर शख्सियत हैं, वैसे भी उनका कद जो है, हाइट जो है वो भी ज्यादा है, लेकिन सियासी जो कद है वो भी उनका बहुत बड़ा है। पाकिस्तान के मायानाज जो हैं वो बिजनेसमैन भी हैं, सियासतदान भी हैं। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ वजीर भी अपनी मर्जी के नहीं लगा सकते तो बेहतर है इस्तीफा देकर घर चले जाएं। वो कहते हैं कि इनके रोने नहीं खत्म हो रहे
کہ شہباز شریف ایک طرف اپنی کابینہ کا اعلان کرتے ہیں لیکن اوپر سے فون آتا ہے جناب علی کہ نہیں جناب آپ کچھ نہیں کر سکتے، ہماری مرضی کے وزراء لگیں گے۔ شاہد حقان عباسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنی مرضی کی کابینہ نہیں بنا سکتے، آپ رولا ڈال رہے ہیں کہ آپ کی حکومت نہیں چلنے دی جا رہی، اس میں عمل دخل، اس میں ٹانگ جو ہے وہ اٹکائی جا رہی ہے، آپ کی مرضی کے وزراء نہیں لگ سکتے، وزیر داخلہ آپ کو آنکھیں دکھاتا ہے، وزیر داخلہ آپ کی بات نہیں مانتا، وزارت خزانہ جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، تو اور کون سی ایسی وزارت ہے جو باقی پیچھے بچتی ہے؟ لہٰذا آپ چپ کر کے استعفیٰ دیں اور گھر چلے جائیں۔ یوں شہباز شریف صاحب سے جو استعفے کی ڈیمانڈ ہے وہ سامنے آئی ہے۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب جی حضوری میں وہ بہت اچھے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو حکومت ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ نواز شریف کو بلایا گیا کہ آپ آئیں، آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے۔ عمران ریاض خان پہلے یہی بات کرتے تھے، پھر انہیں چپ کروانے کے لیے غائب کیا گیا، پھر انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا، اور آج کل ایک خبر ہے کہ سینئر صحافی نے ایک اور صحافی کو کہا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور جو اشارہ ہے وہ عمران ریاض خان کی طرف ہی ہے کہ انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ان کی جان کو جو ہے وہ خطرہ ہے، کہ نواز شریف پہلے چور تھے اب وہ پاک ہیں، نواز شریف صاحب پہلے کرپٹ تھے پھر انہیں لایا گیا، ان کے سارے کیسز کرپشن کے ختم کیے گئے اور انہیں دودھ سے نہلا دیا گیا، لیکن طاقتوروں نے نواز شریف کے ساتھ پرینک کر دیا اور انہیں وزارت عظمیٰ سے اتنا دور لے گئے کہ آنے والے 10-15 سال میں نواز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کی سیٹ تک نہیں پہنچ سکتے۔ لہٰذا اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن جانے والے ہیں۔ شہریار افریدی صاحب نے بہت بڑا دعویٰ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب لندن جائیں گے اور لندن سے جا کر ایک ایسی دھواں دار پریس کانفرنس کریں گے جو نون لیگ پر ایسے ہی سمجھیں کہ ایک موت کا گھاٹ ثابت ہوگی، نون لیگ پر وہ ایک حملہ ثابت ہوگی، اور نون لیگ جو ہے اس پریس کانفرنس کو برداشت نہیں کر پائے گی۔ رانا ثناء اللہ صاحب گزشتہ روز اشارہ دے چکے ہیں کہ نواز شریف نے ہمیشہ مزاحمت کی سیاست کی ہے۔ ہم جانتے ہیں نواز شریف نے کون سی سیاست کی ہے۔ مشرف دور میں انہوں نے ڈیل کی بغیر کسی بندے کو بتائے، بغیر کسی کو اس پلان میں شامل کیے، یہ جناب علی ملک سے انہوں نے جہاز پکڑا اور یہ سعودی عربیہ چلے گئے، وہاں پر جا کر پھر انہوں نے بڑکے ماری۔ اب پاکستان میں موجود ہونے کے باوجود نواز شریف صاحب خاموش ہیں۔ یہ خاموشی جو ہے یہ ایک بہت بڑے طوفان کا جو ہے وہ پیش خیمہ ہے۔ نواز شریف صاحب عنقریب لندن جائیں گے اور لندن جا کر اس حکومت اور طاقتور حلقوں کے خلاف ایک بہت بڑی اور سالڈ پریس کانفرنس کرنے والے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا شہباز حکومت میں جب 16 ماہ کی پی ڈی ایم کی 2 نمبر فیک حکومت ہم پر مسلط کی گئی تھی، تب نواز شریف صاحب نے پاکستان آنا تھا، لیکن نواز شریف صاحب کا بیانیہ بڑا سخت تھا۔ شہباز شریف صاحب پاکستان واپس آئے جب انہوں نے حکومت نگران سیٹ اپ کے حوالے کی، اور دوسرے دن یہ دوبارہ لندن چلے گئے اور جا کر انہوں نے اپنے بھائی صاحب کو کہا کہ بھائی صاحب اگر پاکستان واپس آنا ہے تو بیانیہ بدلیں۔ لہذا نواز شریف نے پھر اپنا بیانیہ بدلا، اور الیکشن میں جانے تک نون لیگ کے پاس کوئی بیانیہ نہیں تھا۔ نون لیگ نے 15 سیٹیں بھی نہیں جیتی، انہیں جتنی سیٹیں دلوائی گئی ہیں یہ دھکے اور زور زبردستی کی سیٹیں انہیں دلوائی گئی ہیں۔ لہذا نواز شریف صاحب کے بارے میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب عنقریب پاکستان چھوڑ کر لندن شفٹ ہونے والے ہیں، اور دوبارہ لندن سے وہ اپنی وہ جو گھسی پیٹی سیاست ہے وہاں پر بیٹھ کر بڑکے ماریں گے اور ورچوئل اجلاس کیا کریں گے، اور اس میں جو طاقتور حلقے ہیں انہیں للکارا کریں گے۔ صرف بات یہاں تک نہیں ہے، بات اگر دیکھی جائے اس حکومت میں کس قدر انوالومنٹ ہے طاقتوروں کی، تو محسن نقوی، فیصل ووڈا اور انوار الحق کاکڑ یہ ہمارے سامنے مثالیں ہیں۔ یہ تینوں کے تینوں جو ہیں وہ موہرے ہیں اور طاقتوروں کے موہرے ہیں۔ محسن نقوی، ہم سب اندھے تھوڑی ہیں کہ محسن نقوی صاحب کہاں سے آگے، وہ کسی کے پیچھے سے خانہ کعبہ کے دروازے سے برآمد ہوتا ہے اور فقیرانہ شکل لے کر اتنے بڑے صوبے کا وہ وزیر اعلیٰ بن جاتا ہے۔ کبھی وہ ایون فیلڈ کے جو اپارٹمنٹس ہیں نواز شریف صاحب کے، جب رجیم چینج ہو رہی تھی تو وہاں پر منہ لکوتا ہوا باہر نکلتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جہاں جتنی میٹنگز ہوئی لاہور میں، اس میں وہ کیمرے سے آنکھ بچا کر نکلنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں لیکن نظر آ جاتے ہیں۔ محسن نقوی کیسے آئے اور کیسے اتنے بڑے صوبے کے وہ وزیر اعلیٰ لگ گئے جناب علی؟ اس کے بعد ان کی خوبیاں اتنی پسند آئیں کہ انہیں سینیٹر بنوا دیا گیا، اور اس سے پہلے انہیں وزیر داخلہ بنا دیا گیا، اور اب ریاست کے اندر محسن نقوی کی ایک اپنی ریاست ہے، ایک اپنی اجارہ داری ہے، ایک اپنا ملک ہے، ایک اپنا قانون ہے، ایک اپنا آئین ہے جس کے مطابق محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین گرامی، آج کا جو دن ہے، اگر ماضی کے اوراق
टटोले जाएं, अगर उन्हें पलटा जाए, तो आपको याद होगा 9 अप्रैल 2022 को रात 12 बजे के करीब इमरान खान की जो हुकूमत थी उसका तख्ता उल्टा गया था। ताकतवर इस दफा डायरेक्ट सामने नहीं आए, उन्होंने ये जितने सियासी बोने हैं इन्हें अपना मोहरा बनाया और इनके तवस्सुत से इमरान खान की चलती हुकूमत का जो है वो कला कमा किया। इमरान खान अकेला प्राइम मिनिस्टर हाउस से डायरी उठाकर बाहर निकला था। नाज़रीन ग्रामी, वो इमरान खान जिसने एक बहुत बड़ा विजन दिया था 9 अप्रैल 2022, जब साबिक फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने 13 सियासी जमातों और अदालतों की मदद से इस लूली, लंगड़ी और खौफनाक हुकूमत जो हम पर मुसल्लत की गई थी, जमहूरियत जिसे ये सारे इसका अलम बुलंद फरमाते हैं सिर्फ जुबानी हद तक, इन तमाम ने शब खून मारा जिसे मौजूदा फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने ज्यादा कुव्वत से जारी और सारी रखा और आज वतन अजीज के को ऐसे घड़े में फेंक दिया गया है जहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा। एक ही रास्ता है और वो है बातचीत का। हमेशा के लिए ये दस्तूर और अवाम की मंशा के सामने अपना सर जो है वो ऐसे खम कर लें तो जनाब अली इनकी बल्ले बल्ले भी हो जाएगी। ताकतवर जैसे चाहते हैं वो वैसे कर लेंगे, लेकिन उसमें अवाम का मफाद होना चाहिए। अवाम को सर तो उठाने दें ना। अवाम जितनी मेहनत कर रही है, जितना कमाती है, अवाम को कम अज कम मांगना ना पड़े। अवाम एक दूसरे के खून की प्यासी तो ना बने। हमारे सामने बड़ी मिसालें हैं, कराची उठाकर देख लें, लाहौर उठाकर देख लें, इस्लामाबाद उठाकर देख लें, वहां पर आए रोज डकैतियां होती हैं। एक मोबाइल फोन 5,000, 10,000, 20,000 के पीछे एक कीमती जान ले जाते हैं। भाई ये भूख है, ये अफलास है, ये लाकानूनियत है, ये है वो इनाम जो हमें दिया गया है उस रात जो रिजीम चेंज की गई थी। अगर इमरान खान की हुकूमत ना गिराई जाती तो तहरीक इंसाफ के अपने जो तब के वजीर थे वो तहरीक इंसाफ का टिकट लेने को राजी नहीं थे। तहरीक इंसाफ का जो पोल था वो खुलकर सामने आ रहा था, भाईजान आपने क्यों हुकूमत गिराई? आप हुकूमत ना गिराते तो इमरान खान की आज इतनी बल्ले बल्ले नहीं होनी थी जितनी आज है। 9 अप्रैल को जो रिजीम चेंज हुई उसको 2 साल मुकम्मल होने पर कौम ने इमरान खान से इज़हारे यकजहती के लिए पुरअमन अंदाज में बाहर निकलने का फैसला किया है। और यह बात बड़ी परेशान कुन है, यह बात बड़ी जो है वो चुभने वाली है उन लोगों के लिए जिन्होंने इतनी कोशिश की कि इमरान खान का खात्मा किया जा सके, इमरान खान का नाम मिटाया जा सके। इवन टेलीविजन स्क्रीन पर इमरान खान का नाम नहीं लिया जा सकता, इमरान खान की तस्वीर नहीं दिखाई जा सकती, लेकिन उसके बावजूद अवाम ने इमरान खान को ऐसे जिंदा किया कि इमरान खान अगले 2000 साल भी पाकिस्तानी तारीख में दफन होने वाला नहीं है। लिहाजा इन्हें अब इस चीज का एहसास हो चुका होगा कि जो इन्होंने रिजीम चेंज की थी वो सरासर एक ज्यादती थी और गलती थी। अगर इमरान खान को 5 साल मुकम्मल करने दिए जाते तो आज इमरान खान का कद सियासी तौर पर इतना ना होता और ना ही इन्हें इतनी मज़ाहमत का जो है वो सामना करना पड़ता। हमारे मुल्क पर अल्लाह करीम रहम फरमाए। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।